बुलाना मुझे, तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। आज भी हम प्रोग्राम में उसी हवाले से बात करेंगे, पीडीएम वर्सेस पाकिस्तान तहरीके इंसाफ। लेकिन दरमियान में जो एक रौला डल गया सेनेट इंतखाबात का कि जी एक तो अर्ली करवाने हैं, फरवरी में करवाने हैं 1 महीना पहले, और दूसरा शो ऑफ हैंड के जरिए करवाने हैं। शो ऑफ हैंड या उसको ओपन बैलेट कह लें, उसके जरिए करवाने हैं। आज मरियम नवाज खुद मैदान में आ गई और उन्होंने शदीद तनकीद की और एतराज कि जी एक तो अर्ली इलेक्शंस क्यों करवाए जा रहे हैं सेनेट के, और दूसरा कि शो ऑफ हैंड बिल्कुल गैर कानूनी है, गैर आईनी है। तो यानी कि ना सिर्फ नून लीग, और नून लीग में से मरियम नवाज वजाते खुद आज वजीर आजम इमरान खान के फैसले के खिलाफ मैदान में आ गई। तो पीडीएम जो है वो हुकूमत के इस फैसले के खिलाफ, हुकूमत की इस सोच के खिलाफ डट के खड़ी हो गई है कि जी सेनेट के इंतखाबात कतन फरवरी में नहीं होने देने और ना ही शो ऑफ हैंड के जरिए होने देने हैं। दूसरी तरफ गवर्नमेंट मुसलसल तनकीद कर रही है अपोजिशन पे कि एक तरफ धांधली का शोर मचाते हैं, करप्शन का शोर मचाते हैं, लेकिन दूसरी तरफ सेनेट के इंतखाबात ओपन बैलेट के जरिए नहीं होने देते। तो ये गर्मा गर्मी, ये जो नई एक सियासी जंग छिड़ गई है हुकूमत और अपोजिशन इत्तेहाद पीडीएम के दरमियान, इसका नतीजा क्या निकलेगा? इसका नतीजा वाज़ेह हो सकता है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, लेकिन जब तक हुकूमत सुप्रीम कोर्ट से रहनुमाई नहीं लेगी तब तक सूरत हाल इसी तरह से गुमगु या कंफ्यूजन का शिकार रहेगी। बड़े अहम मामलात हो गए हैं, बड़े अहम मोड़ पे पाकिस्तान की सियासत पहुंच गई है। क्या सेनेट के इंतखाबात हो सकेंगे या नहीं हो सकेंगे? होंगे तो किस तरह होंगे? पीडीएम के इस्तीफों के बाद सूरत हाल क्या बनेगी? क्योंकि आज नून लीग ने एक बार फिर कहा कि जी जब इतनी बड़ी तादाद में आपके पास इस्तीफे आएंगे तो करवा के देख लें फिर ज़िमनी इलेक्शन। वो ज़िमनी इलेक्शन नहीं होगा, वो एक मिनी जनरल इलेक्शन होगा। तो पीडीएम अपने पॉइंट ऑफ व्यू पे डटी हुई है, वजीर आजम इमरान खान अपने मौक़िफ़ पे डटे हुए हैं। इसमें दरमियान की सूरत हाल किस तरह निकल सकती है, इस पे सवाल उठाएंगे। और कल से एक बड़ी इंटरेस्टिंग खबर, वंस अगेन पाकिस्तान और इसराइल के ताल्लुकात जो कि एग्जिस्ट नहीं करते, उनको एग्जिस्ट करवाने की एक नई कोशिश। इसराइली मीडिया की तरफ से रिपोर्ट हुआ कि जी एक एशियाई मुल्क जो कि मुसलमान मुल्क है, बड़ा अहम मुसलमान मुल्क है, उसके वज़ीर आज़म के एक बड़े अहम मुशीर ने अपने बरतानवी पासपोर्ट से इसराइल का दौरा किया और वहां मुलाकातें की ताकि राह हमवार हो सके पाकिस्तान इसराइल ताल्लुकात के हवाले से। कल से इस पे शोरो होगा मचा हुआ है पाकिस्तान में, सियासी सतह पे भी और सोशल मीडिया की सतह पे भी। उसके बाद मरियम नवाज साहिबा ने एक ट्वीट कर दी, जो कि ट्वीट उन्होंने डिलीट भी कर दी। वो कहानी भी सारी आपको पता है। तो इसराइल के साथ ताल्लुकात का हामी कौन है? क्योंकि उसके बाद जिस तरह के ट्विटर पे ट्रेंड्स स्टार्ट हो गए सोशल मीडिया से, और बड़े उसमें कुछ मायूब ट्रेंड्स भी थे, गैर मुनासिब भी थे, लेकिन बहरहाल पाकिस्तान और इसराइल के ताल्लुकात का ख्वाहा कौन है, नवाज शरीफ या इमरान खान? ये बड़े अहम पॉइंट है जिन पे आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे। मेरे पास बड़ा जबरदस्त पैनल ऑफ गेस्ट आज मौजूद है। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा है, वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी हैं अली नवाज आवान साहब। मुस्लिम लीग नून से मेरे साथ हैं सीनियर मरकज रहनुमा हैं, साबिक विफाकी वजीर रह चुके हैं डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मुझे ज्वाइन कर रहे हैं नवाब मोहम्मद तैमूर टालपर, सूबाई वजीर हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा हैं और सिंध में इंफॉर्मेशन साइंस एंड टेक्नोलॉजी के वजीर हैं। अली नवाज आवान साहब, ये कल से मैं पहले पाकिस्तान इसराइल वाली जो स्टोरी है उस पर जरा पहले बात करना चाहूंगी, और इस पे आप तैयार हो जाएं डॉक्टर तारिक साहब कि जो मरियम नवाज ने ट्वीट करके डिलीट की वो आप लोगों के गले पड़ गई है। लेकिन क्या ये वाकई ऐसा हुआ है? कोई वज़ीर आज़म का मुशीर गया है इसराइल ताल्लुकात की राह हमवार करने के लिए? अच्छा, थैंक यू गरीदा। इसमें बात को इस तरह कर लेते हैं कि इसराइल से हमारे पाकिस्तान के ताल्लुकात होने चाहिए, नहीं होने चाहिए? क्या कोई गवर्नमेंट, कोई वजीर आजम ये काम कर सकता है जब अपने फाउंडिंग लीडर ने बड़ी क्लियर से लाइन ड्रॉ कर दी हुई? नहीं कर सकता। हमारे लिए तो गुनाह कबीरा है ये। तो हमारी तरफ से तो मैं क्लियर कट आपको बता रहा हूँ कि इस तरह का कोई चीज नहीं। अब जो ट्वीट का आपने हवाला दिया, तो अब सवाल आप जिस तरह आपने मुझसे पूछा
کہ اسی طرح کلیئرٹی کے ساتھ اس کا ریورٹل آنا چاہیے. کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اسرائیل جو میں نے پہلے کیا ہے فاؤنڈنگ لیڈر قائد اعظم مریم نواز کی ٹویٹ کے ریبٹل کی بات جی کر رہے جی ہیں. بالکل کہ اس میں جو کانٹیکسٹ ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں ایک نہیں 2 دفعہ بڑے کنٹینجنٹس آئے ہیں اسرائیل کے ساتھ اپنے حالات کو کسی نہ کسی اسٹیج پہ لانے کے لیے. ٹھیک ہے جی وفد کو بھیجا انہوں نے. وہ تو میں ان سے تو سوال میں یہی کہہ رہا ہوں ہماری طرف سے بڑی کلیئرٹی ہے. میں بڑی کلیئرٹی کے ساتھ یہ کہہ رہا ہوں کہ اس طرح کی کوئی بات ہی نہیں ہے اور میں نے بڑا کلیئر کر لیکن گورنمنٹ کی طرف سے فارن آفس کی طرف سے کوئی وضاحت میرا نہیں خیال ہے آئی اگر آپ نے کامران خان کے ساتھ شو دیکھا ہو خان صاحب کا یا میرا خیال ہے کامران شاہد کے ساتھ تھا شو اس میں بڑی کلیئرٹی کے ساتھ خان صاحب نے بتا دیا تھا اور یہ ہماری پارٹی لائن دے دی تھی پالیسی لائن دے دی تھی اور وہ پالیسی لائن جو آج تک لیکن اس کے بعد یہ خبر آئی ہے اور ابھی تک فارن آفس کی طرف سے گورنمنٹ کی طرف سے کوئی باقاعدہ وضاحت تردید نہیں آئی. یہ بات بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں پھر تردید آنی چاہیے اور کل پرسوں میں تردید آ بھی جائے گی. میں آپ کو یہ چیز آپ کے فورم پہ کہہ کے جا رہا ہوں بٹ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تو یہ کہہ رہے ہیں اور یہ غلط چیز ہے ہم سمجھتے ہیں کسی نے نہیں کیا ہوگا یہ غلط بات ہے اسرائیل کے ساتھ پر میرا خیال ہے اس میں سے بہت پراپر کلیئر کٹ ریبرٹل آنا چاہیے پی ایم ایل نون کی طرف سے. طارق فضل صاحب میرا یہ خیال ہے جی کہ بڑی واضح بات ہے کہ ہماری گورنمنٹ جو ہے وہ میاں نواز شریف صاحب 1 دفعہ نہیں 3 دفعہ ملک کے پرائم منسٹر رہے ہیں اور کسی بھی دور میں کسی بھی مطلب جو بھی حالات رہتے ہیں حکومت ظاہر ہے اتار بھی رہتی ہے چڑھاؤ بھی رہتی ہے لیکن اسرائیل کے ساتھ کسی طرح کے دوستانہ تعلقات کسی طرح کے روابط کسی طرح کے سفارتی روابط یا ان کے ساتھ آپ کے ڈپلومیٹک ریلیشنز کبھی نہ بات ہوئی ہے نہ ہوگی. نواز شریف صاحب نے کبھی وقت نہیں بھیجا. بالکل کیٹیگوریکلی میں آپ کو بتا رہا ہوں. مریم نواز صاحبہ نے ٹویٹ کی اور پھر ڈیلیٹ کر دی. نہیں ڈیلیٹ اسی لیے کی نا کہ اس کے اندر جو وہ کنٹینٹ وہ کہا جا رہا تھا وہ صحیح نہیں تھا. اور میاں نواز شریف صاحب کی میں نے دوبارہ آپ کو یہ بتایا ہے کہ بات یہ ہوتی ہے کہ اسرائیل ایک کنٹری ایگزسٹ کر رہا ہے اس سے تو کوئی انکار نہیں کر سکتا. بہت سارے اسلامی ممالک نے اسے تعلقات قائم کر لیے ہیں کیوں کیے ہیں اس کے اوپر سوالیہ نشان اٹھے ہیں اور انہیں شدید تنقید کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے تمام اسلامک بلاکس سے. اور اس کی وجہ یہ ہے جیسے میں نے کہا کہ آپ اسرائیل کے وجود سے انکاری نہیں کر سکتے لیکن جو مظالم وہ فلسطینیوں پہ ڈھا رہے ہیں اور جو ان کا کردار ہے اسرائیل کا وہ اتنا مکروہ ہے کہ ان کے ساتھ بات کرنا بہت دور کی بات ہے. پارٹی سطح پہ تردید کر رہے ہیں. میں بالکل تردید کر رہا ہوں. وفاقی وزیر بھی رہے ہیں تو حکومتی سطح کی بھی سابقہ حکومتی سطح کی بھی تردید کر رہے ہیں. ہماری ہر دور میں یہ پالیسی رہی ہے کہ اس مکروہ ملک کے ساتھ نہ ہمارا کوئی رابطہ رہا ہے نہ ہوگا. لیکن مریم نواز صاحبہ نے ٹویٹ کی تو اس کے بعد ریبٹل آنا چاہیے تھا صرف ڈیلیٹ نہیں ہونی چاہیے. ہوئی کیوں تھی آپ کی انڈرسٹینڈنگ ہے کیونکہ وہ شی از ہیڈنگ اپوزیشن الائنس اور وہ یہ سمجھ رہی تھی یہ پولیٹیکل پوائنٹ اسکورنگ کی حکومت کو نیچے لگانے کے لیے میں یہ کر دوں. جیسے انہوں نے پہلے بھی 2017 میں ایک ورلڈ بینک کی رپورٹ کو بھی ٹویٹ کر دیا تھا جس میں ان کا ہی بتایا گیا تھا کہ ان کے آخری 2 سال میں اکانومی کا کیسے بیڑا غرق ہوا تھا. چلے دیر آئے درست ہے پر اسے ایک سبق لینا چاہیے سب کو. میں یہ نہیں میں کسی کو کیٹیگوریکلی یہ نہیں کہتا ان کو لینا چاہیے سب کو لینا چاہیے. اسی لیے آج آپ لوگ وہ ٹرینڈ چلا رہے تھے بڑا مزیدار کہ پی ٹی آئی کی ایجنٹ. ہم تو کہتے ہیں ہمارے لیے تو بڑی مہربانی کی انہوں نے ہمیں صرف 1 سائیڈڈ آ کے کلیئرنس دینی پڑتی ریبٹل دینا پڑتا. انہوں نے کہا ہم بھی موجود ہیں جی ہم ہیں نا آپ کے ساتھی بیٹھے میں آپ ہیں مولانا فضل الرحمان کو بدنام کرتے ہیں بلاول کو بدنام کرتے ہیں. جو گورنمنٹ کے مشیر کے حوالے سے یہ خبر چلی افواہ چلی جو بھی آپ اس کو نام دے دیں وہ تو کہہ رہے ہیں تردید آ جائے گی. جی میں یہ عرض کر رہا ہوں نا وہ تردید تو ظاہر ہے بنتا تو یہی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا تھا میں بات اور کر رہا ہوں. میں آپ کی بات نہیں کر رہا میں جنرل بات ان کی ٹویٹ کے حوالے سے کہہ رہا ہوں کہ جو یہ افواہ چلی ان کی اس حوالے سے انہوں نے اپنے کنسرن کا اظہار کیا ہے. یہ کوئی ایسی انہونی بات نہیں ہے نہ ہی کوئی ایسی بات ہے کہ جس کو بہت زیادہ کوئی ٹرینڈ چلانے کی ضرورت پڑے. لیکن آپ یہ لیکن اس کے بعد عمران خان کے بارے میں بھی ٹرینڈ چلے جو کہ بہت غیر مناسب ہے. مسلم لیگ نون کے سیل کی طرف سے ٹرینڈ چلے اور بہت غیر مناسب ٹرینڈ کسی طرف سے چلے ہم اس کو سپورٹ نہیں کریں گے کسی بھی طرف سے چلے. لیکن بعض چیزیں ظاہر ہے جیسے آپ دیکھتے ہیں اور یہ خیر آپ کے وہ تھوڑا ہٹ جائے گا لیکن میں اس میں بات تھوڑا سا کر ہی دوں تو بہت ضروری ہے کرنا. اس ایشوز کے اوپر تو پروگرام بھی کم ہوتے ہیں. سوشل میڈیا کے اوپر چاہے وہ ٹویٹر ہے چاہے وہ فیس بک ہے یا جتنے بھی اور ذرائع ہیں سوشل میڈیا کے اس کے اوپر ہماری جو نوجوان نسل ہے اس کو ایک حد تک روکنا سمجھانا ان کی تربیت کرنا یہ بہت ضروری ہے. بالکل ٹھیک بات ہے. دیکھیں اب پالیٹکس ہے بہت وزاداری کے ساتھ آپ بیٹھ کے بات کر سکتے ہیں کرنی چاہیے ان کے اپنے سیاسی نظریات ہیں میرے اپنے سیاسی نظریات ہیں لیکن اس میں مسلم لیگ نون کو بھی اپنے گریبان میں جھانکنا ہوگا نا. ہماری طرف سے یا مطلب ہماری طرف سے مینز کہ ہمارے جو پارٹی کے کچھ سپورٹر ہیں نوجوان ہیں غیر مناسب اس کے اوپر کمنٹس کریں میں کروں غیر مناسب
اور یہ ہوتا ہے, یہ مطلب غیر مناسب کمنٹس تو میں کھول کے کہہ دیتا ہوں, گالیاں جو وہ دی لیکن مسئلہ یہ نا کہ بلی کے گلے میں گھنٹی کون باندھے, بات تو سب کرتے ہیں لیکن آواز کرنے کا. یو ریمبر ہم نے اس پہ وی ٹرائیڈ, فواد چودھری جب انفارمیشن ہیڈ تھے, منسٹر تھے, انہیں کہا تھا رولز اینڈ ریگولیشنز بننی چاہیے, پر سب سے پہلے ہمیں روکا کہاں گیا, ریگولیشنز کے گارب میں آپ فریڈم آف ایکسپریشن, اس کا طریقہ ہو سکتا ہے, مطلب یہ آپ کا نہیں, میری بات آپ کا یہ ہے کہ شاید یہ غلط ہو سکتا ہے, تو اس کا طریقہ یہ ہے, یہ تو اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جب بھی کوئی پالیسی بنائی جاتی ہے وہ جب تک اسٹیک ہولڈر کے ساتھ بیٹھ کے نہ بنائی جائے وہ اپلیکیبل نہیں ہوتی, وہ کبھی ہو نہیں سکتی. بالکل فیبا, بالکل فیبا. تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں سینٹ انتخابات کے حوالے سے. تیمور ٹالپر صاحب, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی پاکستان پیپلز پارٹی کے سندھ اسمبلی کے آپ سندھ میں وزیر ہیں, ایم پی اے ہیں, سندھ اسمبلی کے جو استعفے ہیں, سندھ گورنمنٹ کا ڈیزالو کرنا, سندھ اسمبلی کا ڈیزالو کرنا, سندھ گورنمنٹ کو ختم کرنا, وہ بہت امپورٹنٹ ہے, بہت کروشل ہے سینٹ انتخابات کے حوالے سے. تو پاکستان پیپلز پارٹی کیا دیکھ رہی ہے کہ سینٹ کے انتخابات ہونے دے گی پی ڈی ایم یا نہیں ہونے دے گی؟ اب فروری میں تو اناؤنس کر دیا ہے, تو یعنی کہ شیڈیول اس سے پہلے آ جائے گا, کاغذات نامزدگی اس سے پہلے, تو آپ کے پاس لے دے کے صرف دسمبر بچ جاتا ہے یا جنوری 15-20 تک آپ کے پاس ٹائم ہے, تو کیا کریں گے آپ لوگ پھر؟ Firstly, thank you very much for having me on your show. I think this is probably the first time I've come here via Skype. دیکھیے جی, جہاں تک بات ہے سندھ حکومت کی, تو میرے خیال سے سندھ حکومت کی واحد یہ پاکستان پیپلز پارٹی ہی ایک جماعت ہوگی جس نے ہمارے کوئی بھی ایم این اے یا ایم پی اے نہیں رہا جس نے ابھی تک استعفے جمع نہ کرے. تو ہمارے 100% ایم پی ایز, ایم این ایز, including all of us ministers have already submitted our resignations to the chairman Pakistan. ابھی اسپیکر کو تو نہیں گئے نا, تو پھر وہ ویلڈ نہیں ہے نا, ابھی اسپیکر کو نہیں گئے. دیکھیے جی, میں انڈیپینڈنٹ ایم پی اے تو الیکٹ ہوا نہیں ہوں, آئی ایم اے ممبر آف پاکستان پیپلز پارٹی, اور اسی کے پلیٹ فارم سے میں الیکشن جیتتا آیا ہوں. تو میرا فرض بنتا ہے کہ میں یہ اپنے چیئرمین کے ہینڈ اوور کروں, اینڈ دین اٹس ہز ڈیسیژن. نہیں سر, ایز پر رولز آف دا بزنس آپ اسپیکر کو سبمٹ کرواتے ہیں, آپ اپنے پارٹی چیئرمین کو سبمٹ نہیں کرواتے سر, اسمبلی رولز یہی کہتے ہیں. اگر استعفیٰ دینا ہو, اگر استعفیٰ دینا according to our party policy we have always submitted them to the chairman and then he submitted them. نہیں, آپ پارٹی پالیسی فالو کریں گے یا سندھ اسمبلی کے رولز فالو کریں گے بینگ این ایم پی اے؟ میں پالیسی ہی فالو کروں گا, کیونکہ باقی رولز فالو کرنے کے لیے چیئرمین صاحب کا اپنا طریقہ کار ہے. ہم تو بلکہ ایک بار تو ایسے بھی ہوا تھا جب ہم نے الیکشن جیتی تھی اور جب ٹکٹ کے لیے اپلائی کیا تھا تبھی ہم نے اپنے ریزگنیشن اپنے چیئر پرسن کو بہت پہلے دے دیے تھے. تو یہ ایک پرانا روایت. اس وقت آپ ممبر نہیں ہوں گے نا, اس وقت آپ لوگ ممبر نہیں تھے نا اسمبلی کے, اب آپ لوگ اسمبلی کے ممبر ہیں, لیکن بہرحال ڈیبیٹ کہیں اور جا رہی ہے, آپ تسلیم نہیں کریں گے, آپ اسپیکر کو دینا فی الحال تسلیم نہیں کریں گے. بٹ مائی کوشچن اسٹینڈز دیئر تیمور ٹالپر صاحب کہ آپ کے پاس ٹائم بہت کم ہے, اگر آپ لوگ سینٹ الیکشن میں گورنمنٹ کی چال کو ناکام بنانا چاہتے ہیں تو. دیکھیں, آپ کو ایک چیز اپنا سوچنی پڑے گی کہ کوئی پاکستان پیپلز پارٹی کوئی موومنٹ نہیں چلا رہی ہے, اٹس پی ڈی ایم, پاکستان ڈیموکریٹک جو پوری الائنس ہے, جس کو جب وہ کہیں گے, جب ان کا فیصلہ ہوگا چیئرمین کے ساتھ, تب ہی ہم یہ استعفے دیں گے. اور ہمیں کوئی جلدی نہیں ہے, ہو سکتا ہے خان صاحب اس سے پہلے ہی اپنا استعفیٰ دے دیں, اپنی اسمبلیز ڈیزالو کر دیں, کیا پتا. آپ پریشر ابھی آلریڈی سین گھبراہٹ کا جو شکار ہے, جس طرح سے وہ الیکشن بھی پہلے کرانا چاہ رہے ہیں, شو آف ہینڈز بھی ان کو انہوں نے دکھا, تو یو کین سی کہ کتنے وہ لوگ کنفیوزڈ اور پریشان آلریڈی ہو گئے ہیں. ابھی تک تو ہمارے استعفے آنریبل اسمبلیز تک تو پہنچے ہی نہیں, ابھی سے ان کا یہ حال ہو رہا ہے. تو ہو سکتا ہے, مجھے تو لگ رہا ہے کہ اس سے ہمارے استعفے سے پہلے شاید عمران خان اپنا استعفیٰ دے دیں گے. آپ جتنا کہتے ہیں کہ وزیر اعظم گھبرا رہے ہیں, وہ اتنا اپنا ریلیکس سنڈے اپنے کتوں کے ساتھ, اپنے پیٹس کے ساتھ گزارتے ہوئے, اپنے بلی گالا میں گزارتے ہوئے وہ اتنی تصویریں جاری کر دیتے ہیں. آپ جتنا کہتے ہیں گھبرا رہے ہیں, وہ مزید تصویریں جاری کر دیتے ہیں. آپ یہ سوچیں کہ کیا ضرورت تھی پرائم منسٹر کو اس ملک کے دکھانے کے لیے کہ وہ کتنا ریلیکس ہے. اس نے باقاعدہ فلمنگ کرائی ہے, مہنگے کھانے کھلائے اپنے کتوں کو, ان کا لکی ڈے ہو گیا, اور ساتھ میں اسی وقت جو ہے سو کیمرہ مین بلا کے کہا پکچر نکال کے دکھا دو, بتا دو عوام کو میں گھبرا نہیں رہا اور گھبرانا نہیں ہے. پر اصولاً آپ کو ضرورت کیوں پڑی ہے فوٹو سیشن کر کے اور میڈیا میں وائرل کرنی؟ تو جو بھی ایڈوائزر ہے خان صاحب کا, جتنے بھی ایڈوائزر ہیں, میرے خیال سے کوئی اچھا کام نہیں کرے. دے ناٹ گیونگ ویری ساؤنڈ ایڈوائز, آئی بلیو. نہیں, وہ ماشاءاللہ گورنمنٹ کے ایڈوائزر ہیں, پرائم منسٹر کی نجی لائف کے ایڈوائزرز تو نہیں ہے نا کہ پرائم منسٹر اپنے بنی گالا میں کس قسم کی تصویریں کھنچواتے ہیں, وہ گورنمنٹ کے ایڈوائزر ہے. لیکن بہرحال علی نواز عوام سے آپ سے سوال کرتے ہیں, یہ بھی ایڈوائزر ہے, پولیٹیکل ذاتی نہیں رہتا. ہاں ٹھیک ہے, علی نواز عوام صاحب سے سوال کرتے ہیں.
क्या करेंगे आप लोग? सिर्फ आप लोग बयानात दे रहे हैं कि जी ये गैर आईनी है, गैर कानूनी है, पहले नहीं हो सकते, फरवरी में नहीं हो सकते, शो ऑफ हैंड के जरिए नहीं हो सकते। मिसाल के तौर पे हाइपोथेटिकली स्पीकिंग सुप्रीम कोर्ट कह देती है कि जी अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है सेनेट के इंतखाबात, आप करवा सकते हैं ओपन बैलेट के जरिए, क्या करेंगे आप, कैसे रोक पाएंगे? देखिए दो चीजें हैं। सबसे पहले तो जो आप इस्तीफों की बात अभी कर रहे थे, मैं जरा थोड़ी सी उसमें वजाहत कर दूं। वैसे तो तालपुर साहब ने जो बात आपको बताई है, देखें इस्तीफे दो सूरतों में आप देते हैं। एक, मैं अपनी किसी जाती वजूहात की बुनियाद के ऊपर मैं इस्तीफा दे रहा हूं, अपनी इंडिपेंडेंट राय से दे रहा हूं, मैं उस स्पीकर को सबमिट कराऊंगा बराह रास्त। एक अब जो इस्तीफे दिए जा रहे हैं वो कोई अपनी जाती राय से या अपनी जाती पर्सनल रीजंस पे नहीं दिए जा रहे, पार्टी पॉलिसी के तहत दिए जा रहे हैं और पार्टी ने डिसाइड करना है, पार्टी लीडरशिप ने डिसाइड करना है और बल्क में दिए जा रहे हैं। उसका तरीका यही होता है कि आप अपने इस्तीफे आप अपनी पार्टी लीडरशिप के पास जमा कराते हैं। असेंबली के कौन से रूल्स में लिखा हुआ है, मुझे गाइड कर सकते हैं आप? रूल्स में ये चीजें रूल्स में नहीं होती, ये आपकी पॉलिटिकल मूव है। दिस इज अ पॉलिटिकल मूव। असेंबली के रूल्स में नहीं लिखा हुआ कि आपने अगर असेंबली की रुकनियत से इस्तीफा देना हो तो आप किसको इस्तीफा लिखेंगे? रूल्स उस वक्त एप्लीकेबल होंगे जब लीडरशिप ये फैसला करेगी कि मैंने ये बल्क इस्तीफे देने हैं और वो इस्तीफे जाके आपका एक नुमाइंदा इस्तीफे जाके स्पीकर को जमा करा देगा, वहां से असेंबली का बिजनेस शुरू होगा। ठीक है, तो करवा देना, जमा तो हो गए होंगे आपके पास। जैसे तैमूर तालपुर कह रहे हैं कि 100% सिंध असेंबली के उन्होंने दे दी। अभी वो हरकत में आ ही नहीं रहा, इसलिए कि ये पॉलिटिकल मूव है, ये एक तहरीक का हिस्सा है। इसीलिए शेख रशीद आपसे कहते हैं, और आज आपने मफलर भी रेड पहना हुआ है, वो भी बड़े रेड मफलर के शौकीन है शेख रशीद साहब, इसीलिए वो कहते हैं कि आपके इस्तीफे एटम बम नहीं है, फुलझड़ी है दिखाने के लिए बस। शेख रशीद साहब माशाल्लाह अभी नई नई वजारत उन्होंने संभाली है, उस तरह के पटाखे नहीं चलाएंगे तो पता कैसे लगेगा कि नया वजीर दाखिला आया है। और वैसे वो इससे पहले भी माहिर हैं इस तरह की आप ये कहें कि फुलझड़ियां और पटाखे छोड़ने के और इस तरह की उत्तराधार किस्म की गुफ्तगू करने के, पेशगोइयां करने के, चिड़िया निकालने के, वो माहिर हैं। तो अभी तो वजीर दाखिला बने, अब उनको ये काम बढ़ जाएगा वक्त के साथ साथ। नहीं, आप लोग कर क्या लेंगे? मैं वही तो सवाल आपसे पूछ रही हूँ। इस वक्त कोई क्लियर स्ट्रैटेजी पीडीएम के पास मौजूद नहीं है कि आप लोग क्या कर लेंगे? देखें जी, बात ये होती है कि दुनिया की अगर आप तारीख उठा के देखें, माज़ी करीब भी माज़ी बैद भी, पॉलिटिकल प्रेशर अवामी तहरीक के जरिए हुकूमतें तब्दील हुई हैं। मैं अगर ये कहूँ ना कि कोई डंडा बरदार फोर्स आए और वो हुकूमत को चलता कर दे, मैं उसके हक में नहीं हूँ, क्योंकि फिर ये ट्रेंड बन जाएगा। कौन सी पार्टी है ऐसी बशमूल रिलीजियस पार्टीज के कि जो 40-50 हजार बंदा नहीं इकट्ठे कर सकते, लेकिन एक रियल पब्लिक प्रेशर जो है उसने पूरी दुनिया में हुकूमतें तब्दील की हैं। पीडीएम की स्ट्रेटेजी क्या है, कुछ आपके सामने है जो मीडिया के जरिए आती रहती है, कुछ स्ट्रेटेजी जो है वो हमारी आपस में जो पीडीएम की लीडरशिप है, ना लॉन्ग मार्च की वाज़े तारीख है, ना इस्तीफे स्पीकर को देने के वाज़े तारीख है। आप लोग सब कुछ ओपन एंडेड छोड़ रहे हैं। ओपन एंडेड नहीं छोड़ रहे, इस्तीफे कहा यह गया है कि 31 से पहले तमाम इस्तीफे जमा हो जाएंगे और बाद में सोचेंगे कि स्पीकर को कब देना है। लीडरशिप ने फैसला किया, फिर देर नहीं लगेगी ना कि आप तमाम मेंबरान को बुलाएं, दस्तखत कराएं, वो आपके पास फाइल में मौजूद होंगे, आप तमाम जमातें सर, आपकी लॉन्ग मार्च एक मूव थी, उस पे आपकी एक आप शेर थे, तो हुकूमत सवा शेर हो गई। वो खत्म नहीं, लेकिन उन्होंने आपके सेनेट के इलेक्शन जल्दी करवाने की अगर होने होंगे तो उसके तहत होंगे। सुप्रीम कोर्ट अगर अलाउ कर देती है, डिफाइन कर देती है, गैर आईनी तौर पे सुप्रीम कोर्ट कभी अलाउ कर ही नहीं सकती, वो आइन के एम्बेट से बाहर जा ही नहीं सकती, और ना वज़ीर आज़म जा सकते हैं। वो तो ख्वाहिश तो ये है कि हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश में दम निकले, लेकिन आइन जो है वो आपको गार्ड करता है, वो आपको तरीकाकार बताता है, उसके तहत ये इलेक्शन हो सकता है। नवाज अमान साहब, खैर आईनी गैर कानूनी काम कर रहे हैं, ना आइन के तहत ना कानून के तहत सेनेट के इलेक्शन जल्दी हो सकते हैं, ना ओपन बैलेट या शो ऑफ हैंड के जरिए। तारिबा ने चीज बड़ी अच्छी क्लियर की कि उन्होंने कहा कि जब ये पॉलिटिकल मूव है हमारी, और ये हम कोई अपनी रजामंदी से इस्तीफे नहीं दे रहे। अगर हमने अपनी रजामंदी से देने होते तो हम स्पीकर को देते, तो ये हम इस्तीफे जाती वजूहात। तारिबा मुझे कंप्लीट तो कर नहीं, मैंने कहा मेरा लफ्ज़ तो ठीक बोले ना, एक दो जाती वजूहात कुछ नहीं कहती मरियम, आपको छोड़े। आप डिफेंसिव क्यों हो रहे हैं? आपका तो इस्तीफा नहीं है ना अभी, आपका तो इस्तीफा नहीं है, आप सेफ है, आप सेफ है, आपका इस्तीफा नहीं है। तरीकाकार बता रहा हूँ, चूंकि आपने तालपुर साहब जो जिनके बुजुर्ग मेरे बड़े अच्छे दोस्त भी हैं, ये भी हमारे बड़े छोटे भाई हैं, उनको आपने बहुत कंफ्यूज कर दिया था, इसलिए मैंने इसकी वजाहत की। तालपुर भाई इस पे खुश हो गए क्योंकि उनकी भी एक रिजाइन हिस्ट्री है, उनकी भी एक रिजाइन हिस्ट्री है। एक तो नून लीग की पॉलिसी मैंने आपको बता दी, दूसरी तालपुर भाई की भी एक पॉलिसी है, ये भी इनकी एक रिजाइन हिस्ट्री है कि 2007 में भी ये इन्होंने एक एपीडीएमए बनी थी, इफ यू रिमेम्बर, हम भी उसके अंदर हिस्सा थे, और बाइकआउट का ऐलान हुआ था नून लीग ने और तहरीक इंसाफ ने और
जमात इस्लामी ने, इफ यू रिमेम्बर, जो उसके पास जो कुछ था उन्होंने अपना सिर्फ यू टर्न नहीं लिया था, पीपल्स पार्टी ने एनआरओ लिया था, अब्सटेन किया था नेशनल असेंबली से। मौलाना फजल रहमान साहब ने केपीके की गवर्नमेंट नहीं तोड़ी थी और इलेक्टोरल कॉलेज पूरा हो गया था। ये दोनों वो जमाते हैं, लेकिन रिजाइन हिस्ट्री तो इसे बड़ी खुशी से दे देते हैं कि इससे भी कोई चीज मिलेगी। जहां तक खान साहब का महंगा खाना जो कुत्तों को पेश कर रहे थे, अब उस पर भी अगर आपकी नजर है तो मैं उसका कुछ नहीं कर सकता। अब मतलब हर अच्छी, मतलब कुत्तों की चाहे दवाई हो, अगर कुत्तों का खाना हो, सिंध में नापायद है, हर चीज नापायद है, तो मुझे अंडरस्टैंडिंग है। उसके बाद जो बात की तारिक फजल चौधरी साहब ने, बिल्कुल ठीक बात की, तैमूर टालपर का जवाब जी, उसके बाद बिल्कुल ठीक बात की तरीकेकार से। उसी तरीकेकार में ये चीज डिफाइंड है कि आप 30 डेज अर्ली कर सकते हैं, और ये बात ठीक की कि हाँ ये हमारी सियासी मूव है, एक सियासी मूव ऑपोजिशन कर रही है, आप वो कह रही है को सियासत के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। नहीं, सेनेट के इलेक्शंस किस लिए होते हैं? इट्स पार्ट ऑफ पॉलिटिक्स, इट्स पार्ट ऑफ पॉलिटिक्स ना। ट्राई टू अंडरस्टैंड। हम ये कह रहे हैं, हम इनको अच्छी ऑप्शन दे रहे हैं, मैनूवरिंग के लिए नहीं होते, नॉट मैनूवरिंग, पूरे मुल्क से विफाकी इकाइयों की अच्छी बात है। गरीदा, आप बहुत अच्छी आईनी बात कर रही हैं, इससे आगे चलते हैं। मैं ठीक है नहीं, आपकी बात को एग्री करके, आईनी बात ही बड़ी जबरदस्त कि आपने कहा कि टाइम पे होनी चाहिए, उसमें लिखा हुआ है 30 डेज अर्ली आप करा सकते हैं। अगर हम ये करा रहे हैं और ये समझते हैं गलत है, उन्हीं अदालतों के पास चले जाएं जिनको ये आजकल गालियां दे रहे हैं। अगर समझते हैं कि हम आइन की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, इनके पास राइट है। एक हम पॉलिटिकली हम ये समझते हैं हम ये करा सकते हैं, हम इनको अच्छे ऑप्शन कि बेचारे और 2 महीने जो इंतजार करना, ये कह रहे हैं हम तो चीफों इमरान खान साहब के रिजाइन की डेट्स देते रहते हैं, तो हमने कहा जल्दी ले आते हैं टाइम, वो जो भी आना है, जितने भी चीजें आनी फौरन आ जाए ना। बेचारे सर्दियों में आएंगे, इनकी जमात तो आपको पता है ना, व्हाइट माया वाले कपड़े पहन के वोट डालने तो निकल सकती है। सुहेल बड़ा साहब ने लिखा, मैं तो आजकल उससे भी एग्री नहीं कर रहा, बट अगर ये समझते हैं ठंड में बैठे जबरदस्त, हम तो कह रहे हैं आपको जरूरत ही नहीं बैठने की, अब उससे पहले आपको डेट दे रहे, उससे पहले रिजाइन कर दें। ठीक है, एक छोटी सी ब्रेक का वक्त हुआ, लेकिन बड़ी मजेदार बातें की अली नवाज अवान साहब ने तैमूर टालपर के लिए भी और तारिक फजल साहब के लिए। जवाब लेते हैं छोटी सी ब्रेक के बाद। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। यहाँ पर ब्रेक के दौरान बड़ी जबरदस्त जो है नोकझोंक चल रही थी, गुफ्तगू हो रही थी अली नवाज अवान और तारिक फजल चौधरी साहब के दरमियान। लेकिन तैमूर टालपर साहब से शुरू करते हैं। तैमूर टालपर साहब, जो अली नवाज अवान साहब ने बात की, उसका जवाब देना चाहेंगे आप या आगे बढ़ूं? मेरा ख्याल है कि दे दें जवाब आप। मैं एक चीज क्लियर कर लूं, जिसपे आप बात कर रहे थे, आपके पास किसी चीज की डिस्कशन के बजाय कानून होना चाहिए। वी शुड बी हैविंग अ लॉ एक्सपर्ट हियर, क्योंकि आपका जो इलेक्शन होनी है वो बहुत ही स्ट्रेट और सिंपल फॉरवर्ड है। अगर आप आर्टिकल 59 पढ़ेंगे तो उसमें आपको क्लियरली बता देते हैं कि आर्टिकल 59 में इलेक्शन की कैसे होनी चाहिए, तरीकेकार क्या होने चाहिए, रिटायरमेंट कब होनी चाहिए, सिलेक्शन कब होनी चाहिए। तो ये तो अपनी तरफ से हमेशा पीटीआई का बहुत बड़ा शौक है, गलतियां करना और फिर यू टर्न लेना। और आप देख लीजिएगा बहुत जल्द जो है ना, ये सुप्रीम कोर्ट इनको रिफ्यूज कर देगी, तो वापस पेज 1 पे आ जाएंगे। दे जस्ट वांट थोड़ा, क्योंकि अगर आप टॉपिक को चेंज करना है पीडीएम से, तो ये चीजें डाल रहे हैं। और सेकेंडली, अगर आपको ज्यादा हेल्प चाहिए तो आप आर्टिकल 226 अगर आप पढ़ लें तो उसमें भी बहुत ही क्लियरली बताया हुआ है कि सिर्फ 2 हाउस है। 226 कैसे प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर का जो है वो शो ऑफ हैंड के जरिए होगा। जी आइन में 226 एंड प्राइम मिनिस्टर ओनली 2 जो वो कर सकते हैं। तो ये तो बिल्कुल गैर आईनी बात करें, जो कभी भी सुप्रीम कोर्ट इस पे आपको पॉजिटिव। जैसे अभी ब्रेक में अली नवाज साहब कहते हैं कि ये तो दूसरा पार्ट है ना, फर्स्ट पार्ट है अर्ली इलेक्शन फरवरी में, दैट इज अ पॉलिटिकल मूव जो एक्सेप्ट किया उन्होंने, उसका फिर आप मुकाबला कैसे करेंगे? फरवरी में इलेक्शन हो जाएंगे तो आपके तो इस्तीफे लॉन्ग मार्च सारा ठुस हो जाएगा। वो भी उसके लिए कोर्ट्स पड़ी हुई है, अगर ये जाएंगे तो हम कोर्ट में जाएंगे इनके खिलाफ, वी कैन गो टू द कोर्ट्स, वी कैन चैलेंज इट देयर। व्हाई शुड वी हैव अर्ली इलेक्शन? जिसकी रिटायरमेंट होनी है उसकी रिटायरमेंट 1 महीने पहले क्यों हो? वो उनके पर्क्स एंड प्रिविलेज 1 महीना पहले क्यों खत्म होते हैं? तो लीगल बैटल हो जाएगी जो चलती रहती है। और आपको पता है 99.9% लीगल बैटल में तो पीटीआई जो ऐसी फेल होती रहती है, बिकॉज ना तो इनके पास कोई प्रिपरेशन होती है, ना कोई तैयारी होती है। पहले काम करते हैं, बाद में सोचते हैं कि किया क्या है, जिसकी वजह से ये मशहूर यूटर्न हुकूमत हो गई है हमारी। अच्छा, ये चीज आप इलेक्शन कमीशन अगर इजाजत दे देता है गवर्नमेंट को कि अर्ली इलेक्शन करवा लें, तो फिर आप तैमूर टालपर तो कह रहे हैं कि हम अदालत में जाएंगे, इलेक्शन कमीशन के पास जाएंगे आप लोग? देखिए बात ये इट्स टू अर्ली। अभी भी जो बात की गई है, आपको पता है कि ये खबर निकली कि जी कैबिनेट में ये बात हुई है। मैंने गुजरा के बयान सुने कि नहीं जी ये बात नहीं हुई। किसी ने कहा जनाब के कौन सी वाली बात? अर्ली इलेक्शन की। मेरे साथ कल जो है इनके एक वजीर थे, उन्होंने कहा जी कि अभी ये सिर्फ बात हुई है, वहां पे कुछ वजीरों ने, कुछ मुशीरों ने, इसलिए मैं यही अर्ज कर रहा हूँ ना कि एक वजीर ने एक नाम ले दिया,
باقی کوئی کیبنٹ کا ڈیسیجن نہیں ہے، نہ گورنمنٹ نے کوئی تاریخ کا اعلان کیا ہے. پرائم منسٹر نے اناؤنس کر دیا تھا، پشاور میں تھے وہ کل، وہاں انہوں نے اناؤنس کر دیا تھا کہ ہم ارلی الیکشن کروانے جا رہے ہیں. نہیں، ارلی الیکشن اب 2 دن پہلے ہیں، ہفتہ پہلے ہے، 10 دن پہلے ہے. پہلے وہ کہتے ہیں پہلے بلی تھیلے سے باہر آئے، پھر اس کا بندوبست کیا جائے گا. ظاہر ہے اپوزیشن پہ جو بھی اسٹریٹجی ہوگی، جو دیکھیں گے کہ ہم یہ قانون کے کس ایمبٹ میں آ رہی ہے اور آئین کے کس دائرہ کار میں آ رہی ہے، تو پھر اس کے بعد ہم ظاہر ہے وی ہیو گاٹ آل دا رائٹ. یعنی کہ الیکشن کمیشن بھی جائیں گے، عدالتوں کے پاس بھی جائیں گے، جو بھی قانونی آپ کے پاس ریمیڈی آپ کے پاس موجود ہوگی، ظاہر اسے ویل کیا جائے گا. تو یعنی کہ جب آپ کی تحریک کے آغاز سے ہی، جب آپ کی یہاں اسلام آباد میں آل پارٹیز کانفرنس ہوئی تھی، تبھی سے حکومت کہہ رہی تھی کہ جی آپ کی اس تحریک کا مقصد ہی سینٹ کے انتخابات میں پی ٹی آئی کی برتری کو روکنا. تو یعنی کہ وہ والی بلی تو تھیلے سے باہر آ گئی نا. پی ٹی آئی کی جو برتری ہے سینٹ الیکشن میں، ہماری برتری نہیں تھی. چیئرمین کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک پیش ہوئی، اس میں بھی فرشتوں نے ہمارے ووٹ لے لیے. تو اس لیے یہ کہنا جناب کہ برتری ہو جائے گی تو یہ کوئی تو اچھی بات ہے نا، انقلاب برپا کر دیں گے، اس کو چھوڑیں، اس کو چھوڑیں. وہ ایک الگ بات ہے، سارے غائب ہو جائیں گے نا شو آف ہینڈ ہونے میں. آپ وہ کوئی نہ کاز ہے ایس پی ڈی ایم کی موومنٹ کا، اور نہ اس سے آپ یہ کہیں کہ کوئی تختہ الٹ جائے گا حکومت کا جناب کہ سینٹ کا الیکشن روک کے اور اس کے ساتھ ہی ساری چیزیں ٹرن آؤٹ ہو جائیں گی. پی ڈی ایم کی تحریک کا آغاز کچھ اور ہے، اس کے اپنے ایک مقاصد ہیں، اس کا اپنا ایک طریقہ کار ہے. اور گورنمنٹ ظاہر ہے وہ اس سے پہلے بڑی بڑی حکومتیں آئی ہیں، وہ بھی اسی طرح شغل جگت بازی ہنسنا کھیلنا. لیکن جب تحریک آتی ہے، جب پبلک پریشر آتا ہے، تو پھر نتائج جو ہیں وہ سامنے آتے ہیں. پھر پتہ لگتا ہے کہ اس کے پیچھے کتنا پریشر ہے، عوام کی کتنی رائے ہے. جتنی اس وقت سیاست ہو رہی ہے، اگر آپ دیکھیں اپوزیشن کی، گورنمنٹ کی، وہ اپوزیشن پہ ہو رہی ہے. اپوزیشن کو تانا زنی، گالیاں دینی اوپر سے نیچے تک. ایک جلسہ اب لاہور کا تھا، اب آپ دیکھیں کہ پوری بٹالین جو وزراء کی تھی وہ لگی ہوئی ہے. جلسہ شروع ہونے سے 6 گھنٹے پہلے، بھائی اگر آپ پہ اعصاب پہ سوار نہیں ہے، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی فرق نہیں پڑتا، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس جلسے سے کوئی اثرات نہیں ہے، 6 گھنٹے پہلے آپ کو وزراء کہنا شروع ہو گئے جناب جلسہ ناکام ہو گیا. 6 گھنٹے پہلے آپ لوگوں نے ثابت کر کے اور دکھا اس دیا. کے بعد 42 وزراء آپ لوگوں نے ثابت نہیں، کیا. ہم لوگوں نے نہیں، یہ آپ لوگوں کی مہربانی ہے جو آپ لوگوں نے کیا ہے. سوشل میڈیا کی تصویر ہم نے آپ کے بندے روکے، میڈیا کی تصویر میڈیا نے بندے دیکھیں. روکے آپ کے نکلنے سے. میں خود اس جلسے کے اندر تھا. کیا آپ کہتی ہیں بندے نہیں تھے وہاں پہ؟ کتنے لوگ کیا تھے؟ کتنے لوگ ہوں گے؟ نہیں، لوگ ظاہر ہے کوئی گن کے تو نہیں بھیجتا نا، لیکن اندازن بتا دینا، ایک آئی کاؤنٹ بتا دیں. جو ان کے مزاحیہ اداکار کہہ رہے تھے کہ 6 سے 8 ہزار ہیں، آپ سمجھتے ہیں 6 سے 8 ہزار ہیں؟ چلیں 10-12 ہزار لگا لیں. نہیں، 10-12 ہزار لگا لیں. آپ سمجھتی ہیں پہلے 6 سے 8 کی بات کریں نا. جو حکومت کے مزاحیہ اداکار آگے کہہ رہے تھے کہ 6 سے 8 ہزار ہیں. نہیں 6-8 کہا نا. وہ تو ایک یونیفائڈ موقف ہوتا ہے نا، جو بھی گورنمنٹ میں ہوتا ہے وہ کہتے ہیں دوسرے کا جلسہ 6-8 ہزار. اس طرح کے مزاحیہ ایکٹر تو ظاہر ہی ایکٹنگ کرتے رہے ہیں نا. 6 سے 8 ہزار آپ کا لاکھوں کا جلسہ، آپ کہیں جی 2 ہزار ہیں، ہم مائنڈ نہیں کرتے، آپ کا حق ہے. اس لیے میں کہہ رہا ہوں یہ کہ یہ باتیں چلتی رہتی ہیں. 42 وزراء اس پہ پریس کانفرنس کرتے رہے. ابھی کیا تکلیف ہے؟ آرام سے بیٹھے. اگر آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا کیوں آپ کمنٹ کر رہے ہیں اس پہ؟ صحیح بات. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ بہت کمزور ہے کیوں کمنٹ کر رہے ہیں؟ فیئر پوائنٹ. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ مسلسل ہنسی جا رہے ہیں، وہ اگر لاہور کا جلسہ واقعی طارق بھائی کو پھنسایا ہوا ہے. میں آپ کو کوئی نہیں پھنسایا. لاہور کا جلسہ اگر واقعی ناکام تھا تو پھر آپ لوگ، انہوں نے بات بڑی مزیدار کی. انہوں نے کہا کہ مزاحیہ اداکار آ گئے 6 گھنٹے پہلے بتانے لگ گئے تھے کہ یہ فیل جلسہ ہے، اور اس مزاحیہ اداکاروں میں انہوں نے آپ کو بھی شامل کر دیا کیونکہ آپ بھی مذاہب. نہیں، گورنمنٹ کی بات میں گورنمنٹ پہ نہیں. انہوں نے 6 گھنٹے پہلے نہیں آگے کہا. انہوں نے کہا کہ آپ سیریس شو نہیں کرتی ہیں، آپ رات 10 بجے کوئی ایک شو کرتی ہیں. نہیں، میری بات نہیں کی، گورنمنٹ کی بات. آپ وضاحت کر دیں. گورنمنٹ کی بات کی ہے انہوں نے. آپ گورنمنٹ کا جواب دیں. اب اپنا جواب دیں. مجھے یاد ہے وہ بھی ہم پہ ڈال رہے ہیں، آپ بھی ہم پہ ڈال رہے ہیں. میں تو کہہ رہا ہوں آپ بالکل سیریس شو کرتے ہیں. میڈیا کی بات نہیں رہے، وہ مان نہیں رہتا. ضرور کی. دیکھیں مجھے پتا ہے میڈیا کو جس طرح روکا گیا. کس نے روکا؟ گورنمنٹ. غریدہ آپ کو کتنے لوگوں نے روکا؟ میں آپ کے ساتھ. آپ کی گاڑی کسی نے ٹائر پنچر کیا، کسی نے اخباروں کے اشتہار دیکھیں. اسی دن آپ نے پوری پوری بات کمپلیٹ کر ایک دن میں اخباروں میں اپنی پوری بات کر لوں. پھر انہوں نے کہا ٹھیک ہے مزاحیہ اداکار، اگر یہ مزاحیہ اداکار بڑے، جب ہم لوگ جلسے کرتے تھے ایک مزاحیہ اداکار آتے تھے جن کا نام ہے پرویز رشید صاحب، وہ کرسیاں گنتے ہوتے تھے اف یو ریمبر. آج وہ مزاحیہ اداکار مریم کی تقریر لکھتے ہیں. اب پتہ نہیں مزاحیہ اداکار ہیں کہ نہیں، آئی ڈونٹ نو. اس کے بعد سنے تو پرویز رشید آپ کے سینیٹر ہیں جی، میں جو بات کر رہا ہوں میں تو آپ نے مزاحیہ اداکار کی. اچھا میں تالپور صاحب کی بات 6000 کہتے ہیں. اچھا تو سیریس. اچھا نہیں ہے جی پرویز رشید صاحب مزاحیہ اداکار کچھ نہیں ہوتا. چلیں جی نہیں ہے مزاحیہ، ویسے وہ تقریر لکھ دیتے ہیں مریم. میں اور بات کرنے لگا.
طالپور صاحب نے کہا کہ ہمیشہ طریقے انصاف کو کورٹ سے خفگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. یہ پچھلے 12 سال کی تھوڑی سی گورنمنٹ ہے بیچاروں کی, پیپلز پارٹی کی سندھ کے اندر لوکل گورنمنٹ ایکٹ کے اندر درجنوں چینجز کی, کورٹ نے ان پہ سٹے دیا. پولیس ایکٹ کے اندر انہوں نے چینجز, کورٹ کہتے ہیں آپ کی نیت پہ شک ہے ہمیں, کورٹ نے سٹے دیا. NCOC کے ڈیسیژن جب انہوں نے نہیں مانے, کورٹ نے کہا کہ آپ کو فیڈرل گورنمنٹ کی بات ماننی پڑے گی. میں تو نہیں کہہ رہا, یہ تو کورٹس کہہ رہی ہیں. پر ہوتا ہے, طالپور صاحب شاید نئے آئے ہیں, آئی ڈونٹ نو, ان کے بڑے تو بہت عرصے سے سیاست میں, تو ان کی میموری شارٹ ہے اپنی پیپلز پارٹی کے بارے میں. تو یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں. آگے چلیں, دیکھیں ہونا کیا ہے, کرنا کیا ہے. سب ملک کو آگے لے کے جا رہے ہیں. دیکھیں ان کا بیانیہ کیا ہے, بیانیہ کیا ہے. ارلی الیکشن کروانے سے ملک آگے کی طرف کیسے جائے گا, کس طرح, میں وہ بھی بتاتا ہوں. دیکھیں انہوں نے کہا کہ ہمارا تو یہ کاز ہی نہیں ہے. ہم بھی یہ مانتے ہیں کہ PDM کا یہ کاز نہیں ہے. PDM کا کوئی کاز نہیں کہ مہنگائی ہوگی. PDM کا کوئی اس طرح کا کاز نہیں کہ پاکستان آگے جانا چاہیے کہ پیچھے جانا چاہیے. ان کا کاز یہ ہے کہ عمران خان صاحب ہمیں NRO کیوں نہیں دے رہے. ان کا کاز یہ ہے کہ پاکستان کی فوج سیاست میں مداخلت کیوں نہیں کر رہی. ان کا کاز یہ ہے کہ عدالتیں جس طرح پہلے ہماری اطاعت کرتی تھی اب کیوں ہماری اطاعت نہیں کر رہی. یہ ہے ان کا کاز. اس کے لیے پریشر بلڈنگ کر رہے ہیں. اس کے بعد اب ہمارے پہ آ جائیں, ہم کیوں کہہ رہے ہیں. دیکھیں ہم ایز این گورنمنٹ ہم سمجھتے ہیں کہ جتنی جلدی, کیونکہ آپ نے جن سے سوال بھی کیا طارق بھائی سے کہ سینٹ میں ہماری برتری ہونے سے پہلے یہ روکنا چاہتے ہیں, ہم کہتے ہیں جتنی جلدی یہ جو جلد سے جلسیاں بند ہو جائیں اور ملک جس ڈائریکشن پہ آگے کی طرف جا رہا ہے اس رفتار سے آگے بڑھنے لگ جائے. ماشاءاللہ آپ کے سامنے ہے, لاسٹ کے مینوفیکچرنگ آگے جا رہی ہے, اسمال سمیڈا آگے جا رہی ہے, کنسٹرکشن انڈسٹری آگے جا رہی ہے, ریل اسٹیٹ آگے جا رہی ہے. پاکستان میں فیصلہ آباد, سیالکوٹ, گجرانوالہ, شیخوپورہ, کراچی میں آپ کو ورک ہیومن ریسورس کم پڑ رہی ہے. اس ڈگر پہ جو پاکستان آگے جا رہا ہے, ہم جلد از جلد. انفلیشن کتنی ہے؟ فوڈ انفلیشن اس میں 8.07% ہے. اور کتنی چھوڑ کے گئے تھے یہ لوگ؟ یہ 5.5 اور 5.4 یا 5 ساگدار کے تھے تو 1% آگے پیچھے کر لیا کریں. اور کتنے پہ آپ لے گئے تھے؟ 12% پہ لے گئے تھے. جب ان کی اگر اس کو غریدہ کمپیریزن کرنا ہے تو اس کو YOY کر لیتے ہیں. YOY کا مطلب ہوتا ہے ایئر آن ایئر بیسس. جو پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کے پہلے 2 سال گزرے تھے ان کی مہنگائی کی شرح 22% تھی. جب نون لیگ کا پہلا سال گزرا تھا ان کی 14% تھی, اور اس کے بعد کم ہو کے سنگل ڈیجٹ میں آئی تھی دوسرے سال میں. اس کے بعد جو پاکستان کے ان 2 سالوں میں حالات ہیں غریدہ, آپ سمجھتے ہیں ہماری واقعی جو گروتھ ہے وہ اس حساب سے نہیں جو یہ چھوڑ کے گئے تھے, جو طارق فضل صاحب جو کہتے ہیں, جو میں سمجھتا ہوں فاش تھی. آپ کو پتا ہے انگلینڈ کی اکانومی کتنی کانٹریکٹ ہوئی ہے, وہ ڈیولپ نیشن ہے, 29% کانٹریکٹ ہوئی ہے. جرمنی میں پوری دنیا کی غریدہ سنیں, انٹرنیشنلی میں پوری بات کروں, جرمنی جس میں ریسیشن میں ورلڈ ریسیشن کے اندر ان کی اکانومی اتنی ہوئی تھی 9%. انڈیا آپ کا جس کو بلاول بھٹو صاحب کہتے ہوتے تھے, اس طرح کا لاک ڈاؤن کرو جو مودی لاک ڈاؤن کر رہا ہے انڈیا کے ساتھ. ٹھیک ہے جی, یہاں پر بڑی زبردست دلچسپ ڈیبیٹ چل رہی ہے. ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا ہے. لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک پلیز. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. طارق صاحب تسلی سے جواب یہ جو اعداد و شمار ان کا میڈیا سیل ان کو لکھ کے دے دیتا ہے, اور کافی زور نہیں دیتے ہیں نا, اچھی بات ہے. زیادتی کیا ہے سر, بھائی ہر پارٹی میں میڈیا سیل ہے, اگر آپ کو میڈیا سیل لکھ کے دے دیتا ہے تو اچھی بات ہے یار. ناٹ ایٹ آل. مجھے آپ کے میں تو اچھی بات ہے. انہوں نے بڑی اسمارٹ موو کھیلی ہے, آپ کو ہٹا دیا آپ کے جواب سے. میں کہہ رہا ہوں کہ یہ جواب سے ہٹ گئے. یہ نہیں جواب سے نہیں ہٹا, میں نے خود ہی اپنا آرگومنٹ شروع کیا ہے. ان کے جتنے پارٹیسپینٹس آتے ہیں ان کے پاس میڈیا سیل ان کو دیتا ہے انفارمیشن, اچھی بات ہے نا, پارٹی کو دینی چاہیے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی عوام اس کو کوئی تعویذ بنا کے گلے میں ڈال لیں, کوئی تعویذ بنا کے گلے میں ڈال لیں تو شاید ان کی کوئی افادیت حاصل ہو انہیں ان اعداد و شمار سے. یعنی جس کانفیڈنس سے یہ کہہ رہے ہیں کہ ملک آگے بڑھ رہا ہے, اور گجرانوالہ اور فیصلہ آباد, بھائی وہاں پہ لوگوں کی مت مار دی ہے آپ لوگوں نے بے روزگاری سے, مہنگائی سے. اگر آپ کا کوئی وزیر وہاں پہ جاتا ہے فیصلہ آباد تو وہاں پہ جو انڈسٹریلسٹ ہیں وہ آپ کو پریس کانفرنس نہیں کرنے دیتے. اچھا, وہ کہتے ہیں کہ چھوٹے سے بڑی صنعت جو ہے وہ بند ہو رہی ہے, وہاں پہ بے روزگاری بڑھ رہی ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں نا, یہ ٹاک شوز کی زینت ہے. طارق فضل چودھری سے بھی کام کرتے ہیں. مجھے آپ چلتے ہیں فیصلہ آباد کل کرنے دیں, اور ان کے جو انڈسٹریلسٹ ہیں ان کے ساتھ بیٹھ کے پریس کانفرنس کرتے ہیں, ڈان کرتے ہیں. چیلنج سے چلیں گے نہ کریں پہلے بھی آپ غائب ہو گئے تھے. بھائی میرا جو نام ہے چیلنج نہ کریں. نہیں میں یہ کہہ رہا ہوں چلتے ہیں طارق بھائی. میں یار میڈیا پہ کام یہ کر لیں, میڈیا پہ چھوڑ ایک بات, آپ کسی انڈسٹریلسٹ کو کے ہیڈ کو
मैं कह यार मेरी बात फोन लाइन पे ले लें, अच्छा उनका जवाब तो ले। बात यह है कि ये जो अदादो शुमार मैंने पहले आपको बताया है, ये सिर्फ टेलीविजन की जीनत के लिए है। अवाम के जो मसाइल हैं, अवाम कहाँ से किस कर्ब से गुजर रहे हैं, वो या तो जानना चाहते नहीं है या जानते हैं, जाहिर है, लेकिन इन्होंने डिफेंड करना है। तमाम तर वुज़रा की मैं दोबारा ये बात कह रहा हूँ कि इनका फोकस जो है वो सिर्फ अपोजिशन है। नवाज शरीफ कभी उसको तस्वीर लेके जनाब टीवी पे आ जाएंगे, कभी वो जब आज कॉफी पी रहे हैं, आज फलां कर रहे हैं, अपोजिशन की बाकी बातें। भाई इस वक्त गवर्नमेंट मुकम्मल तौर पे फेलियर का शिकार है। आपके जितनी आपके सारे सर्वेज हो रहे हैं, आपको नहीं पता उस पर रिपोर्ट्स क्या आ रही हैं, अवाम कितने मुतमईन है। अभी एक सर्वे आया कि मुल्क सही डायरेक्शन में जा रहा है, क्या उसमें आया, हर 5 में से 4 बंदा कह रहा है मुल्क सही डायरेक्शन में नहीं चल रहा, और उसके जिम्मेदार ज़ाहिर है मौजूदा गवर्नमेंट है। उस रियलाइजेशन को कभी ये फील नहीं करेंगे। इनका काम है कि प्रोग्राम्स पे आके, टीवी प्रोग्राम्स पे आके राइट लेफ्ट करना और निकल जाना। अभी जिस तरह पे कहा, टाइम खत्म हो रहा है, टालपर साहब की तरफ मैं अपने मैं अर्ज करूं, अब एक चीज उन्होंने रखी है, भाई एनआरओ नहीं देंगे। भाई आपसे एनआरओ मांग कौन रहा है? हम लानत भेजते हैं जो एनआरओ मांगे, एनआरओ का इख्तियार ही आपके पास नहीं है। आप सिर्फ एक चीज देखें कि थाने में एक चोरी का पर्चा हो ना, एक साइकिल चोर का, वो वज़ीर आज़म खत्म नहीं करवा सकता। दर्ज जरूर करवा सकता है, खत्म नहीं करवा सकता। एसएचओ को फोन करे भाई एफआईआर को फाड़ दो, लीगली हो नहीं सकता। जो केसेस, 2 सवाल मैं करता हूं, जो केसेस इस वक्त अपोजिशन के तमाम लीडर्स के खिलाफ एहतसाब अदालतों में या दूसरी अदालतों में ट्रायल हो रहे हैं, क्या प्राइम मिनिस्टर के किसी एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से खत्म हो सकते हैं? बिल्कुल नहीं हो सकते। कौन सा एनआरओ, किसने मांगा है? और हमारा शुरू से मौकफ है, मैं इसे रीइटरेट कर रहा हूं कि पाकिस्तान का पैसा अगर किसी ने खाया है, चाहे उसका ताल्लुक किसी भी जमात से है, उसका कड़ा एहतसाब होना चाहिए। लेकिन एहतसाब के नाम पे ऊपर जो बदतरीन इंतकाम इस वक्त हो रहा है, वन साइडेड एहतसाब नहीं होना चाहिए। और उसका एतराफ तो पाकिस्तान की जो आला तरीन अदालतें, एक जुमला टाइम खत्म हो रहा है, टालपर साहब एक जुमला कहना है, पर इस मुल्क में फौज को खामखा किसी मुल्क में एक नई मेडिकल थेरेपी आ गई है इस मुल्क में। पिज़्ज़े खाएं आप ठीक हो जाएंगे। ये नई तस्वीर की बात कर रहे हैं। केड़ा पिज़्ज़ा, नाम ही दस दो और नहीं दसोगे तुसी। आपको दोनों से फाके मिलते हैं, आपको दोनों पिज़्ज़ों से फाके मिलते हैं। आजकल आप फाका ले रहे हैं ना, इसलिए मैं कह रहा हूँ। आप कौन सा एंजॉय कर रहे हैं, पिज़्ज़े को एंजॉय कर रहे हैं। पिज़्ज़ा खाने के शौकीन हैं? हम कॉफी शॉप पी लेते हैं, आजकल पिज़्ज़ा ये खा रहे हैं। टालपर साहब जी, मेरे भाई ने कोर्ट की बात की तो मैंने कहा कोर्ट का जिक्र जरूर याद दिला दूं। जी प्लीज। जिन लफ्जों में कोर्ट ने नैब की गिरफ्तारियां और जिस स्टाइल में नैब की तारीफ की है कोर्ट ने, और जिस तरह से कोर्ट ने आजकल की करप्शन की बात की, वो हमें भूलनी चाहिए। जावेद इकबाल साहब को ना लगाते ना यार, आप अभी जो अभी परफॉर्म कर रही है, और आपका जो एमनेस्टी इंटरनेशनल जो आपका एक वॉचडॉग है जिसको हम सब ट्रस्ट करते हैं, जिसने आपको साबित कर दिया है कि नवाज शरीफ साहब के दौर में 117वें नंबर पे हमारा मुल्क था मोस्ट करप्ट करने, आज 120 पे आ गए। तो हमें बताने सुनने की जरूरत नहीं है, ये तो साफ जाहिर है इन फिगर से कि करप्शन कितनी बढ़ चुकी है इन पिछले 2.5 साल में। उसी सर्वे में सिंध का भी एक सर्वे आया, वो कौन से नंबर पे, ये बताइएगा। ये जो कहते हैं, मैंने आपको डिस्टर्ब नहीं किया था, बर्दाश्त कर लें, थोड़ा सा सब्र का मादा रखें। बोले यहाँ पर जिस तरह से आपने जो स्टेप्स उठाए हैं, आपको तो अब नैब को भी लेटर लिखे गए एमनेस्टी इंटरनेशनल की तरफ से कि फलाने केसेस में आप जरा खोल के और देखें कितनी करप्शन हुई है। ये और किसी दौर में नहीं हुआ। आप जो खराब कहते हैं नून लीग को या पीपल्स पार्टी को, तो 70 साल में इस मुल्क का खसारा 23 ट्रिलियन था। 70 साल में 2.5 साल में 43 ट्रिलियन हो गया है, यानी मोर देन डबल। तो जो 70 साल में करप्शन और इनकॉम्पिटेंस थी, वो इन 2.5 साल में, और उसमें बहुत बड़ा फर्क आ चुका है। जो करप्ट है वो भी सामने है, जो नहीं है। और ज्यादा मुझे तो कुछ कहने की मेरे ख्याल से जरूरत भी नहीं है। जिस मुल्क में लाइफ सेविंग ड्रग्स को आप 250% बढ़ा दें एक स्टूपिड रीजन देके, तो यानी कि आप तो मारना चाहते हैं, इसलिए कहते हैं ये असल टालपर साहब, टाइम मेरे पास बिल्कुल खत्म हो गया, सॉरी टू कट यू इन, बट ये असल इशू। जिस तरह से नकवी साहब इनके अपने लीडर्स अपने प्राइम मिनिस्टर के बारे में बात करते हैं और जिस तरह को शर्म और हया याद दिलाते हैं, मैं कभी भी उन लफ्ज़ में शायद प्राइम मिनिस्टर को नहीं खिताब करूं जिनके अपने लीडर्स ऑपोजिशन। टाइम मेरे पास खत्म हो गया, बट अवाम के इश्यूज, अवाम को रिलीफ, ये असल इश्यूज है जिन पे अगर सियासत होनी चाहिए तो इन पर होनी चाहिए, और इसके लिए बेहतरीन फोरम जो है पार्लियामान है। उम्मीद करते हैं गवर्नमेंट ऑपोजिशन मिलकर पार्लियामान में बैठेंगे, कोई नेशनल डायलॉग आगे बढ़ने का रास्ता निकालेंगे। तैमूर टालपर साहब, डॉक्टर तारिफ चौधरी साहब, अली नवाज अवान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। I'll see you coming week. Allah Hafiz.